वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और इस नावल की अगली एपिसोड देखने के लिए ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। चमे फौरन उठा, चेहरा धविया, बाल संवारे और नीचे चला गया। अबू को देखते ही सलाम किया। अबू ने मुस्कुराकर पर हाथ फेरा और पूछना शुरू कर दिया, पढ़ाई कैसी चल रही है? इम्तिहानों की तैयारी हो रही है ना? मैं जी अबू कहता रहा, मगर दिमाग कहीं और था। कुछ ही देर में छोटी अम्मी आए। वो मुस्कुराती हुई, बिल्कुल फरेश और तैयार खाना लग गया है। आए, टेबल पर बैठे। मैं और अबू फौरन खाने की टेबल पर पहुंच गए। खाना खाते हुए अबू और छोटी अम्मी बातों में मसरूफ हो गए। मैं चुपचाप खाता रहा, मगर हर बार नजर छोटी अम्मी की तरफ चली जाती। वह हंसती हुई अबू से बात करती। सब कुछ नॉर्मल लग रहा था, मगर मेरे अंदर एक अजीब सी बेचैनी थी। खाना खत्म होने के बाद अबू उठे और अपने कमरे की तरफ चले गए। मैं थोड़ा आराम कर लूं, सफर से थका हूं। मैं छोटी उम्मी की मदद करने लगा, बर्तन धोने में, टेबल साफ करने में। वो आहिस्ता से बोले, शुक्रिया विकास, आज तुमने बहुत मदद की। मैंने मुस्कुराकर कोई बात नहीं उम्मी कहा, मगर दिल में एक सवाल बार बार उठ रहा था। रात को जब सब सो जाएंगे तो क्या होगा? वो खिड़की, वो पर्दा, वो कंडी जो मैंने खोली थी, क्या ये सब कुछ गलत था या फिर ये सिर्फ मेरा वाहमा था? रात अभी शुरू ही हुई थी। घर में रोशनियां कम हो रही थी और मेरे जहन में एक अजीब सी घबराहट बढ़ती जा रही थी। शायद आज रात कुछ ऐसा हो जो मुझे कभी न भूले, या शायद ये सब बस एक रात का वाहमा था जो कल सुबह खत्म हो जाएगा। खाना खत्म होने के बाद अबू उठे और सीधे अपने कमरे की तरफ चले गए। मैं थोड़ा आराम कर लूंगा कहकर वो अंदर चले गए। मैं छोटी अम्मी की मदद करने लगा। बर्तन समेटने में उनके हाथ बहुत तेजी से चल रहे थे। मुझे समझ आ रहा था कि वो जल्दी में है, शायद अबू के साथ वक्त गुजारना चाहती थी। मैं चुपचाप उनकी मदद करता रहा, मगर दिल में एक अजीब सी बेसुकूनी थी। बर्तन समेटने के बाद छोटी अम्मी मुस्कुराए और बोले, बस अब तुम भी आराम कर लो। फिर वो अपने कमरे की तरफ चली गई। मैं अपने कमरे में आया और बस्तर पर लेट गया, मगर सुकून कहाँ था। जहन में वही ख्याल बार बार आ रहा था जो मैंने कुछ देर पहले किया था। वो खिड़की, वो कंडी, वो पर्दा कुछ देर बाद में बर्दाश्त न कर सका। उठा और आहिस्ता आहिस्ता नीचे आया। खिड़की के पास पहुंचा, हल्का सा धक्का दिया तो वो थोड़ी सी खुल गई। पर्दा पहले ही जरा सा हटा हुआ था। मैंने अंदर झांका और एक लम्हे के लिए सांस रख गई। अंदर का मंजर देखकर दिल की धड़कन तेज हो गई। अबू बस्तर पर लेटे थे, आराम से। छोटी उम्मी उनके करीब थी। वो दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे थे, हल्के लहजे में। एक आम सी फैमिली की रात, मगर मेरे लिए वो लम्हा बहुत भारी था। मैंने फौरन नजर हटा ली। शर्मिंदगी से चेहरा गर्म हो गया। क्या कर रहा हूं मैं? ये गलत है, बहुत गलत। मैं तेजी से पीछे हटा, कमरे की तरफ भागा और दरवाजा बंद करके बस्तर पर गिर पड़ा। दिल अभी भी जोर जोर से धड़क रहा था। जहन में एक ही ख्याल था, अगर किसी ने देख लिया तो, अगर छोटी उम्मी को पता चल गया तो। रात अब गहरी हो रही थी। घर में खामोशी छा गई थी, मगर मेरे अंदर का तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा था। शायद कल सुबह सब कुछ नॉर्मल हो जाए, या शायद ये राज मुझे अंदर ही अंदर खा जाए। मेरी नजरें उन पर जम गई। दिल की धड़कन तेज हो गई थी। मैंने खुद को रोकने की बहुत कोशिश की, मगर हाथ खुद ब खुद हरकत करने लगा। अब वो अचानक उठे। उन्होंने छोटी उम्मी की तरफ देखा और फिर आहिस्ता से करीब आकर बैठ गए। कमरे में एक अजीब सी खामोशी थी, बस सांसों की आवाज सुनाई दे रही थी। आबू ने उनके करीब झुककर मैं हाथ फेरा। छोटी उम्मी की आंखें बंद हो गईं और उन्होंने सर हल्का सा पीछे कर लिया। उनके चेहरे पर एक अजीब सी सुकून था, मगर साथ ही बेचैनी भी। उनका एक हाथ अबू के पर रखा था, जैसे वो खुद को संभाल रही हूं। कुछ देर बाद अबू ने उनके करीब और आ गए। उनके हाथ आहिस्ता आहिस्ता उन पर फिरने लगे। कमरे की हवा में एक अजीब सी गर्मी थी। छोटी अम्मी की सांसों में तेजी आ गई। उनके मना से हल्की हल्की आहें निकल रही थी, जैसे वो जज्बात को रोक नहीं पा रही हूँ। आबू के मजीद नीचे की तरफ गए।
چھوٹی امی اب خود کو روک نہیں پا رہی تھی۔ ان کی آوازیں تیز ہو گئیں اور وہ وقفے وقفے سے ابو کا نام لے رہی تھی۔ فرحاد، فرحاد۔ ان کی آواز میں ایک عجیب سی التجا تھی۔ اچانک ابو نے حرکت روک دی۔ وہ ان کی سانس بھی تیز تھی۔ چھوٹی امی نے بھی جلدی سے اپنے سنبھالنے شروع کر دیے۔ کمرہ ایک دم خاموش ہو گیا، بس دونوں کی تیز سانسوں کی آواز تھی۔ باہر سے بارش کی آواز آنے لگی تھی، جیسے کوئی راز چھپانے کی کوشش کر رہا ہو۔ کھڑکی کے والی طرف تھی۔ روشنی کی ایک ہلکی سی کرن اندر آ رہی تھی، جو کمرے کو اور بھی پراسرار بنا رہی تھی۔ چھوٹی امی نے جیسے ہی اپنے ان کا رخ کھڑکی کی طرف تھا، میں نے ایک لمحے کے لیے سانس روک لی۔ ان کی شکل روشنی میں ایسی لگ رہی تھی جیسے کوئی خواب ہو۔ سب کچھ اتنا قریب اور اتنا دور۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور ہاتھ خود بخود تیز ہو گئے۔ پھر چھوٹی امی اٹھے۔ انہوں نے آہستہ سے وپر جگہ بنائی۔ دونوں کی نظریں ایک دوسرے میں جڑ گئیں۔ ایک لمحے کی خاموشی، پھر وہ آہستہ سے نیچے آئیں۔ ان کے ایک دوسرے سے مل گئے۔ کمرے میں بس ان کی سانسوں کی آواز تھی جو تیزی سے بڑھ رہی تھی۔ وہ حرکت کرنے لگے۔ ہر حرکت کے ساتھ ان کا لہرا رہا تھا، جیسے کوئی لہر اٹھ رہی ہو۔ ان کی آہیں اب اور گہری ہو گئیں۔ ابو کے ہاتھ ان کی پر تھے، جیسے وہ انہیں سنبھال رہے ہوں۔ کچھ دیر بعد چھوٹی امی نے اپنا رخ بدلا۔ اب ان کا منہ کھڑکی کی طرف تھا۔ روشنی ان کے چہرے پر پڑ رہی تھی، جو جذبات سے چمک رہا تھا۔ ان کی سانس تیز تھی، منہ ہلکا سا کھلا ہوا۔ وہ اب بھی حرکت کر رہی تھی، جیسے کوئی طوفان اندر سے اٹھ رہا ہو۔ ان کی ہر لہر مجھے صاف نظر آ رہی تھی۔ میرا دل دھڑک رہا تھا جیسے پھٹنے والا ہو۔ کیا میں یہ سب دیکھ رہا ہوں یا یہ کوئی خواب ہے جو حقیقت بن چکا ہے؟ باہر بارش اب اور تیز ہو گئی تھی۔ بوندیں کھڑکی پر ٹکرا رہی تھیں، جیسے کوئی خفیہ پیغام دے رہی ہوں۔ اب کیا ہوگا؟ کیا یہ راز کبھی کھلے گا یا یہ رات ان سب کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گی؟ اگلا حصہ سننے کے لیے تیار رہیں۔ کچھ ایسا آنے والا ہے جو سب کچھ پلٹ دے گا۔ چھوٹی امی کی آوازیں اب اور اونچی ہو گئی تھیں۔ ان کے منہ سے وقفے وقفے سے آہیں نکل رہی تھیں، جیسے وہ خود کو روک نہیں پا رہی ہوں۔ فرحاد، آ آ آ بس تھوڑی دیر اور میں پہنچنے والی ہوں۔ ابو کی آواز بھی اب شامل ہو گئی۔ وکاس، آ بس تھوڑی دیر۔ میں بھی پہنچنے والا ہوں۔ میں اپنے خیالوں میں کھو گیا تھا۔ دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ لگ رہا تھا جیسے باہر نکل آئے گی۔ میں نے خود کو ان کے ساتھ محسوس کیا، جیسے سب کچھ میرے اندر ہی ہو رہا ہو۔ سب کچھ مست تھا، سب کچھ بھول چکا تھا۔ ابو کا وجود بھی جیسے دھندلا گیا تھا۔ تبھی اچانک پنکھے کی تیز ہوا نے پردہ مکمل طور پر ہٹا دیا۔ روشنی کمرے میں بھر گئی۔ چھوٹی امی کی نظریں سیدھی مجھ پر پڑے۔ ایک لمحے کے لیے سب کچھ رک گیا۔ ہماری نظریں ملے۔ ان کی آنکھوں میں حیرت تھی، شرمندگی تھی، اور شاید کچھ اور بھی جو الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتا۔ میں جم گیا، دل ایک دم رقصا گیا۔ وہ حرکت کرنا بند کر دے۔ ابو نے بھی محسوس کیا کہ کچھ غلط ہو گیا ہے۔ انہوں نے سر اٹھایا۔ کمرہ ایک دم خاموش ہو گیا۔ بس باہر بارش کی آواز تھی جو اب اور زور سے سنائی دے رہی تھی۔ کیا ہوگا؟ کیا یہ راز کھل گیا؟ کیا چھوٹی امی کچھ کہیں گی؟ یا یہ لمحہ ہمیشہ کے لیے سب کچھ بدل دے گا؟ سب کچھ ابھی تک معلق ہے،